हम्मा वक्त तैयार है, रियासत का महवर पाकिस्तान के अवाम है। ये कहना था आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का, जिन्होंने पासिंग आउट परेड से खिताब किया और कहा कि हमारे लिए अवाम की हिफाजत सलामती से ज़्यादा मुक़द्दस कुछ भी नहीं है। आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया कि फ़ौज हमारे अजीम कायद के नज़रिए पर अमल पैरा है। आर्मी चीफ ने मज़ीद बात की और खिताब करते हुए कहा कि अमन के लिए कोशिशों को किसी सूरत कमज़ोरी ना समझा जाए। आर्मी चीफ की जानिब से खिताब करते हुए ये कहा गया है, दुश्मन रियासती और समाजी हम आहंगी को मुतासर करना चाहता है। इसी पर बात करते हैं, सीनियर तज्जियाकार समी इब्राहिम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। समी साहब, आर्मी चीफ ने आज पासिंग आउट परेड से बड़ा अहम खिताब किया है और उनकी जानिब से ये बातें की गई हैं कि दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों की मुल्क में कोई जगह नहीं है और रियासत का महवर पाकिस्तान के अवाम है। इस खिताब को किस तरह से देख रहे हैं आप? अहम ये खिताब इसलिए है कि ये पहली दफ़ा हम सुन रहे हैं जनरल आसिम मुनीर को एज आर्मी चीफ, और ये उनका पहला खिताब था और उसमें उन्होंने जो कमिटमेंट दी है, जो जिस रिजॉल्व का इजहार किया है कि जो कश्मीर है, ख़ास तौर पे जो हमारा फंडामेंटल बेसिक जो पॉलिसी है कि हम अपनी उस पॉलिसी के साथ खड़े हैं और जो कश्मीरी भाइयों की हम हमायत जारी रखेंगे और उन्हें कभी नहीं छोड़ेंगे, और ये जो कुर्बानियां हैं ये रायगा नहीं जाएंगी, और अमन जो है वो उस वक्त तक कायम नहीं हो सकता जब तक ये मसला हल ना हो। क्योंकि बहुत सारी स्पेकुलेशन हो रही थी, ये बिलावल भुट्टो गोवा जा रहे हैं और फिर और भी बहुत सारी चीजें चल रही थी, तो आर्मी चीफ का ये बयान उन तमाम जो स्पेकुलेशन है उसको डिस्पेल करता है। फिर उन्होंने ताकत का महवर जो है उन्होंने फिर अवाम को करार दिया और उन्होंने कहा कि अपनी जो हमारी आईनी जिम्मेदारी है पाक फौज उसको तैयार करने के लिए बिल्कुल अदा करने के लिए तैयार है। इस बात का भी उन्होंने जिक्र किया कि जो दुश्मन है वो फौज और अवाम के बीच एक दरार डालने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो कभी भी कामयाब नहीं होएगी, इसलिए कि जो रिश्ता है पाकिस्तान की फौज का अवाम के साथ उसमें कभी भी कोई दरार नहीं डाल सकता। यहाँ पर उन्होंने सूरह बकरा की तिलावत भी की और जो ओवरऑल उन्होंने मैसेज दिया वो हमें वही नजर आ रहा है जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में था, जो उनकी जो गुफ्तगू के हिस्से लीक हुए थे, जिसमें उन्होंने कहा था कि ना मेरा पाकिस्तान, ना तुम्हारा पाकिस्तान, ना नया पाकिस्तान, ना पुराना पाकिस्तान, बल्कि हमारा पाकिस्तान। तो आज भी उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन और अवाम के साथ जो कमिटमेंट है, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की फौज जो है ना उसकी अव्वलीन जो जरूरत है या जो फर्ज वो समझते हैं वो पाकिस्तान के अवाम की हिफाजत है, और हम उसके लिए किसी हद तक भी जाएंगे और अपना हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशनल रोल है उसमें हम किसी तरह से भी कोई वो रुकावट नहीं आएगी। तो ये आज के हालात को भी ये चीज एड्रेस करती है। अवाम की अगर आर्मी चीफ कह रहे हैं कि उनकी प्रोटेक्शन, तो जाहिर है प्रोटेक्शन फिर इंटरनल जो दुश्मन है उनसे भी और एक्सटर्नल जो दुश्मन है उनसे भी। तो ये जो कुछ भी पाकिस्तान में हो रहा है, हमने रात भी अपनी स्क्रीन पर दिखाया, कल भी ये गुफ्तगू मैं ये तो नहीं कहता कि इस कॉन्टेक्स्ट में है, लेकिन ओवरऑल जो एक रात के वाक़े की वजह से लोगों में खौफ व हरास था, आर्मी चीफ का जो ये बयान है ये बड़ा एक हौसला अफजा बयान है, जिसमें वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान के लोगों की सिक्योरिटी जो है वो उसके लिए पाकिस्तान की फौज बिल्कुल कभी भी अपने फर्ज से पीछे नहीं हटेगी। और इसके साथ साथ उन्होंने अफगानिस्तान के इस्तेहकाम की भी बात की और कहा कि वहां पर भी इस्तेहकाम जो है वो खित्ते के लिए बेहतर है। कश्मीर पे तो खास तौर पर उन्होंने कहा कि दुनिया को ये समझ लेना चाहिए कि उस मसले के हल के बगैर यहाँ पर किसी तरह भी अमन कायम नहीं इस खित्ते में हो सकता। और बहुत ये मैं समझता हूँ अहम खिताब है और एक जो बड़ी उन्होंने जो एक रिजॉल्व शो की है कि इतनी कुर्बानियों के बाद जो हमने अमन हासिल किया है उसको हम किसी तरह भी नहीं जाने देंगे और दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों की पाकिस्तान में कोई जगह नहीं है। लेकिन एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट उन्होंने कही कि हमें अपने ज़ाहिरी और छुपे हुए दुश्मन को पहचानना होगा। बेसिकली ये सबसे अहम बात है, क्योंकि दुश्मन के बारे में उन्होंने कहा कि वो अवाम और पाकिस्तान की फौज के बीच में दरार डालने की कोशिश कर रहा है। सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और आज का जो उनका खिताब है उसमें ये जो वर्ड्स हैं, क्योंकि ये वेरी केयरफुली क्राफ्टेड स्पीच है और इसमें एक एक वर्ड का जो है वो मतलब है, और मुझे लगता है कि अगले एक आध दिन तक पूरा उस पर एनालिसिस जो है वो होता रहेगा। आज का जो उनका मैसेज है वो यही मैसेज है
کہ جو عوام کو اور فوج کو آپس میں دوری کی جو کوشش ہے وہ کامیاب نہیں ہوگی، اور پاکستان کے لوگوں کی حفاظت پاکستان کی ٹاپ پریورٹی ہے، اور کشمیر میں اگر امن قائم نہیں ہوتا، اس مسئلے کا حل نہیں ہوتا، تو یہ دنیا جان لے کہ پھر اس خطے میں امن نہیں ہو سکتا۔ لیکن پاکستان اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات بنانا چاہتا ہے، اور پھر ایک اور جو امپریشن ہوا تھا سوشل میڈیا میں جنرل باجوہ کی گفتگو سے کہ جی ہمارے پاس ٹینک نہیں ہے اور کچھ نہیں ہے، ہم لڑ نہیں سکتے، تو انہوں نے آج یہ کہا ہے کہ ہم بالکل تیار ہیں، ہمہ وقت تیار ہیں، اور ہم اپنے ملک کی حفاظت کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں اور اپنی جانوں کا نذرانہ دیں گے۔ اور ماضی میں ہم نے اپنے سے کئی بڑے دشمن کو بھی شکست دی، اور جو انہوں نے سورہ بقرہ کی آیت پڑھی اس کے بھی جو معنی ہیں وہ بھی اسی طرح کے تھے۔ تو بہت ساری جو اسپیکولیشن ہو رہی تھی، یہ اگرچہ تقریر تو ایک پاسنگ آؤٹ پریڈ میں تھے وہ، لیکن ان کو بھی اس بات کا احساس تھا کہ پورا ملک سن رہا ہوگا، تو انہوں نے جو سپیچ کی ہے، جو انہوں نے تقریر کی ہے، اس میں آلموسٹ انہوں نے تمام چیزوں کو ایڈریس کیا ہے۔ لیکن یہ بہت ہی خوشائن بات ہے کہ آئین کے ساتھ مسلح افواج کی جو کمٹمنٹ ہے اور پاکستان کے لوگوں کی حفاظت کی جو کمٹمنٹ ہے اس کو انہوں نے ری ایشور کروایا۔ جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ سمیع صاحب، پاک افواج کو تو ہم پوری عوام اور بول کی جانب سے ہم سلام پیش کرتے ہیں جو سرحدوں پر ہماری حفاظت بھی کر رہے ہیں، لیکن سمیع صاحب آپ یہ نہیں سمجھتے کہ پاکستان کا جو امن ہے وہ داخلی معاملات سے بھی جڑا ہوا ہے، جس میں جو ہمارے سیاسی معاملات ہے، سیاسی عدم استحکام ہے اور معاشی عدم استحکام ہے، اس کو بھی دیکھنا ہوگا۔ جب وہی معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے تو امن تو اوبویسلی خراب ہوگا۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیاسی پارٹیز کو بھی، یعنی جو ہمارے سیاستدان ہیں، ان کو بھی یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اب یہ جو ایک جنگ جاری ہے اقتدار کے لیے، اس سے نکلنا ہوگا اور عوام کے ایشوز کو دیکھنا ہوگا؟ آپ نے بالکل درست کہا، اور میں نے اسی لیے جو ان کے ماضی کی جو گفتگو ہے میں نے اس کا بھی حوالہ دیا، کیونکہ یہ ایک تسلسل ہے جس میں انہوں نے کہا کہ تمام سٹیک ہولڈرز اتفاق رائے قائم کریں، مل کر مسئلے کا حل نکالیں، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ پرانا اور نیا پاکستان کی بحث نہیں ہونی چاہیے، یہ ہمارا پاکستان۔ تو ان کی طرف سے مسلسل یہ ایک میسج آ رہا ہے کہ آپ اپنے مسائل مل کر حل کریں، اور دیکھیں یہی بات سپریم کورٹ نے بھی کہی ہے سیاستدانوں کو کہ آپ اپنے مسئلے حل کریں، اور اس کے بعد اب ایک مذاکرات بھی ہو رہے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کو اس پر اعتماد نہیں ہے، اس لیے کہ جو حرکتیں ہوئی ہیں، کل بھی 33 لوگوں کو پکڑا گیا پھر چھوڑا گیا، رات جو چودھری پرویز الہی کے گھر پر جو غنڈہ گردی کی گئی ہے اس نے پاکستان کے لوگوں کو بڑا دکھی کیا ہے، اور لوگ یہ پریشان ہے کہ اگر ہائر کورٹس کے آرڈرز کے باوجود اس طرح ہو سکتا ہے تو عام آدمی کہا جائے گا۔ تو ان سارے حالات میں جو آج جنرل عاصم منیر کی جو یہ گفتگو ہے کہ پاکستان کے عوام کی سیکیورٹی، اب ظاہر سیکیورٹی انٹرنل تھریٹس بھی ہیں، ایکسٹرنل تھریٹس بھی ہیں، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ سیکیورٹی کے لیے مسلح افواج اور آئین کے جو ان کا کانسٹیٹیوشنل رول ہے، یعنی یہ جو بہت ساری اسپیکولیشن کے جی کوئی تیسری پارٹی آ رہی ہے، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، ٹوٹلی ڈسپیل کیا انہوں نے کہ بھائی ہم جو آئین میں ہماری جو رسپانسبلٹی ہے اس کو ہم لے کے آگے چل رہے ہیں۔ تو ان اے وے انہوں نے کرنٹ جو چیزیں ہیں، ظاہر ہے ان کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے اور بہت کیئرفل ہوتے ہیں جو آرمی کے سربراہ ہیں، اور جنرل عاصم منیر بھی اپنے پریڈیسیسرز کی طرح بڑا کیئرفلی انہوں نے آ کے خطاب کیا ہے، جس میں ایک میسج بھی ہے قوم کو، ایک ری ایشورنس بھی ہے، اور کسی طبقے میں انہوں نے، میرا نہیں خیال کہ اس تقریر میں انہوں نے کسی بھی گروپ کے حق کی کوئی بات کی ہے یا سپورٹ کی بات کی ہے۔ ہی از ٹاکنگ اباؤٹ پاکستان، ہی از ٹاکنگ اباؤٹ اوور آل پیپل آف پاکستان سیکورٹی اینڈ تھریٹس ٹو پاکستان۔ تو بڑا ایک بڑی بیلنس جو کہ ہونی چاہیے تھی، اسی طرح یہ ان کی سپیچ ہے، اور اس میں ہر ایک کے لیے میسیجز ہیں۔ اب اگلے دو تین دن اور بھی ان کے تجزیے ہوں گے، ہم بھی ان کی تقریر کو دوبارہ غور سے پڑھیں گے، سنیں گے، اینڈ دین وی ول بی ایبل ٹو ڈو آئی تھنک مور انالیسز آن دیٹ۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ پریزیڈنٹ بول نیوز سمیع ابراہیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس اہم معاملے پر اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے۔ آرمی چیف نے آج پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب کیا ہے، بڑا اہم خطاب ان کا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کا محور پاکستان کی عوام ہے، ہمارے لیے عوام کی حفاظت اور سلامتی سے زیادہ مقدس کچھ نہیں ہے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی سلمان آوان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔